हरमुज से तेल की फराहमी मुअत्तल। आलमी मंडी में भौचाल। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो गया। ब्रेंट क्रूड ऑयल की बात करें जिसकी कीमत अब $118 फी बैरल हो गई है। तो आबना हरमुज से तेल की फराहमी मुअत्तल और इसी सिलसिले में आलमी मंडी में भौचाल आ गया है। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो गया है। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $118 फी बैरल हो गई है। तो अहम तरीन अपडेट सामने आ रही है और तेल की कीमतों के हवाले से और फ्यूल की कीमतों के हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं कि आपने हरमुज से तेल की फराहमी का सिलसिला मुअत्तल है और इसी नतीजे में आलमी मंडी में भौचाल की सूरत हाल है। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो गया है। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $118 फी बैरल हो गई है। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो गया। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $118 फी बैरल हो गई है। अपने हरमुज से तेल की फराहमी मुअत्तल और आलमी मंडी में भौचाल की सूरत हाल है। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो गया है। ब्रेंट क्रूड ऑयल अब $118 फी बैरल हो गई है। तो अहम तरीन अपडेट है अपने हरमुज से तेल की फराहमी का सिलसिला जो कि मुअत्तल है और ईरान इसराइल अमेरिका जंग के तनाजुर में आपने हरमुज को बंद किया गया था, जिसके बाद हमने देखा कि तेल की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं। आलमी मंडी में भी भौचाल की सूरत हाल नजर आ रही है। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो चुका है, जबकि ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $118 फी बैरल हो गई है। तो एक तारीखी तौर पर हम देख रहे हैं कि इजाफा कीमतों में देखने को मिल रहा है और ये इजाफा अपने हरमुज की बंदिश के बाइस देखने को मिल रहा है। वो कंटेनर्स और शिपमेंट्स जो वहाँ फंसे हैं, तेल बरदार जहाज़ हैं, वो जो जिनकी फराहमी जब मुअत्तल हुई अपने हरमुज से तेल की फराहमी, इसके बाद आलमी मंडी में भौचाल की सूरत हाल पैदा हो गई है। ईरान की मजलिस खबरगान ने नया सुप्रीम लीडर चुन लिया। आयतुल्लाह खामनाई के बेटे मुश्तबा खामनाई ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुंतखब हो गए। ईरानी सरकारी मीडिया पर इंतखाब का ऐलान किया गया। ईरानी फौज और पासदारा ने इनकलाब का नए सुप्रीम लीडर की पैरवी का आज़म। ईरानी सदर ने नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब को कौमी इत्तेहाद की मजबूती का मज़हर करार दिया। अब्बास इराक़ची ने बताया ईरान ने नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब में गैर मुल्की मुदाखलत मुस्तरद कर दी। ईरानी शहरियों की बड़ी तादाद नए रहबर आला से यकजहती के लिए सड़कों पर आ गई। ईरान को नया सुप्रीम लीडर मिल गया। आयतुल्लाह अली खामिनाई के बेटे सैयद मुश्तबा खामिनाई ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुंतखब हो गए। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक मजलिस खबरगान ने मुश्तबा खामिनाई का इंतखाब किया। मजलिस खबरगान रहबर ने नए सुप्रीम लीडर से वफादारी के अहद की अपील की। मजलिस खबरगान की नए सुप्रीम लीडर से वफादारी के अहद और इत्तेहाद बरकरार रखने की अपील। नए सुप्रीम लीडर के ऐलान के बाद खतरात के बावजूद ईरानी शहरियों की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई और मुश्तबा खामिनाई से यकजहती का इजहार किया। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब को कौमी इत्तेहाद की मजबूती का अक्कास करार दिया। उनका कहना था कि फैसले से पैगाम मिलता है कि ईरानी अवाम और क़यादत मुत्तहिद हैं। ईरानी कौमी सलामती के सरबराह अली लारेजानी ने कहा कि मजलिस खबरगान ने धमकियों के बावजूद नया लीडर मुंतखब किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने नए रहनुमा के इंतखाब पर बैरूनी दबाव को मुस्तरद कर दिया। बयान में कहा कि नए रहनुमा की तकर्री मुकम्मल तौर पर ईरान का दाखिली मामला है। ईरानी फौज और पासदाराने इनकलाब ने भी नए सुप्रीम लीडर की पैरवी का अज़्म किया। अपना हरमुज से तेल की फराहमी मुअत्तल। आलमी मंडी में भौचाल आ गया। खाम तेल की कीमत 4 साल बाद $100 फी बैरल से तजावुज़ कर गई। WTI क्रूड ऑयल तकरीबन 19% इजाफे से $109.80 फी बैरल का हो गया। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में 17% से ज्यादा इजाफा, कीमत $109.80 हो गई है। तो आपने हरमुज से तेल की फराहमी मुअत्तल और आलमी मंडी में भौचाल आ गया। खाम तेल की कीमत 4 साल बाद $100 फी बैरल से तजावुज़ कर गई है। WTI क्रूड ऑयल तकरीबन 19% इजाफे से $109.80 फी बैरल हो गया। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में 17% से ज़ायद का इजाफा देखने को मिल रहा है, कीमत $109.80 हो गई है। ईरान के जौहरी खतरे के खात्मे के बाद तेल की कीमतें तेजी से गिर जाएंगी। अमरीकी सदर का दावा। कहा आलमी और अमरीकी सलामती के लिए तेल की कीमतों में इजाफा मामूली कीमत है, सिर्फ अहमक लोग इससे मुख्तलिफ सोचेंगे। अमरीकी मुशीर ने दावा किया कि सदर ट्रंप तेल की तनसीबात को निशाना बनाने पर मुतमिन नहीं। डोनाल्ड ट्रंप तेल की तनसीबात तबाह करने के बजाय सप्लाई बरकरार रखने के हक में हैं। अमरीकी मीडिया ने बताया कि सदर ट्रंप तवानाई की आलमी सप्लाई मुतासिर नहीं करना चाहते। ट्रंप इंतजामिया इसराइल की जानिब से ईरानी तेल तनसीबात पर हमले से खुश नहीं।
پاسداران انقلاب نے نئے سپریم لیڈر کے انتخاب کے بعد اسرائیل پر میزائلوں اور ڈرونز کی برسات کر دی۔ تل ابیب سمیت صہیونی ریاست کے کئی شہر دھماکوں سے گونج اٹھے، سائرن بجنے لگے، متعدد افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ گزشتہ روز بھی ایرانی حملے میں 6 اسرائیلی زخمی ہوئے تھے، جبکہ جنوبی لبنان میں حزب اللہ کے ساتھ جھڑپوں میں 2 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ امریکی سینٹکام نے مزید 2 امریکی فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق کر دی۔ ہلاک امریکی فوجیوں کی تعداد 8 ہو گئی۔ سعودی عرب کے شہر خرج کے رہائشی علاقے پر ڈرون حملے میں 2 افراد جان سے گئے، 12 زخمی۔ سعودی سول ڈیفنس کے مطابق مرنے والوں میں بھارتی اور بنگلہ دیشی شہری شامل ہیں۔ بحرین میں ڈرون حملوں میں متعدد شہری زخمی ہو گئے۔ متحدہ عرب امارات میں آئل فیلڈ میں واقع فجیرہ پلانٹ میں بھی آگ بھڑک اٹھی۔ امریکہ اور اسرائیل کی بدترین دہشت گردی، ایران کی تیل تنصیبات کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ تہران زوردار دھماکوں سے لرز اٹھا، آسمان کالے دھوئیں سے اٹ گیا۔ کوہاگ، شہران اور کاران میں بھی آئل ڈپوز کو تباہ کیا گیا۔ 6 افراد شہید، اصفہان، نجف آباد، آران اور دیگر شہروں پر بھی وحشیانہ بمباری کی گئی۔ ہلال احمد نے مزید 31 شہادتوں کی تصدیق کر دی۔ شہداء کی تعداد 1350 سے زائد ہو گئی۔ اسرائیل کی لبنان میں بھی بمباری جاری، مزید 25 شہریوں کو شہید کر دیا، تعداد 400 ہو گئی۔ صدر ٹرمپ درست تھے، قربانیاں جنگ میں معمول ہیں۔ امریکی فوجی کی بڑھتی ہلاکتوں پر امریکی وزیر جنگ کا بیان، کہا مستقبل میں مزید نقصان متوقع ہے۔ وقت آئے گا جب ایران کے پاس کوئی انتخاب نہیں بچے گا۔ ایران جلد ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو جائے گا۔ ابھی تک ایرانی فوجی اہداف پر بھاری بمباری شروع نہیں کی۔ موجودہ کارروائی صرف آغاز ہے، مزید سخت حملے کریں گے۔ امریکہ کا مقصد ایران کے فوجی ڈھانچے کو مکمل تباہ کرنا ہے۔ UAE کے صدر کا ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں میں خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ عرب لیگ کا ہنگامی اجلاس، خلیجی ممالک پر حملوں کی مذمت کی گئی۔ ایرانی صدر نے آذربائیجان کے ہم منصب سے رابطہ کیا، بتایا آذربائیجان پر ڈرون حملے میں ایران کا ہاتھ نہیں۔ فرانسیسی صدر نے بھی ایرانی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ میکرون نے خطے کے ممالک پر حملے فوری روکنے کا مطالبہ کیا۔ ابنائے ہرمز میں جہازوں کی آمد و رفت یقینی بنانے پر زور دیا۔ ادھر ایرانی صدر کا تہران میں اسپتال کا دورہ، زخمیوں کی عیادت کی۔ پاکستان میں امریکی سفارت خانے نے اسلام آباد میں تمام ویزا اپائنٹمنٹس منسوخ کر دی۔ تمام ویزا اپائنٹمنٹس آج سے 13 مارچ تک کے لیے منسوخ کی گئی ہیں۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ امریکی سفارت خانہ اپنے شہریوں کے لیے معمول اور ہنگامی خدمات جاری رکھے گا۔ ویزا درخواست دہندگان کو اپائنٹمنٹس ری شیڈول کرنے پر ای میل سے آگاہ کیا جائے گا۔ کراچی، لاہور میں امریکی قونصل خانوں میں قونصلر سروسز معطل ہیں۔ فتنہ الخوارج کو چھوڑیں گے نہیں، وزیر دفاع خواجہ آصف کا اعلان۔ سما سے خصوصی گفتگو میں کہا افغانی قابل اعتماد لوگ نہیں، واضح کر دیا جب تک خطرہ ختم نہیں ہو جاتا آپریشن جاری رہنا چاہیے۔ بھارت ہر اس صورتحال سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا جس سے پاکستان کو نقصان ہو۔ ہمیں اس مجبور کیا گیا ہے کہ ہم ان کے خلاف ہتھیار اٹھائیں، تو میرا خیال ہے منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے۔ یہ جو ہے یہ لوگ جو 40-50 سال ہمارے گھر میں رہ کے رزق اللہ تعالیٰ نے ان کو پاک سرزمین سے یہ میسر کیا، زمین کے باسیوں پہ حملے کرتے ہیں۔ اگر یہ ان کی سرشت میں ہے تو ان پہ اعتبار کرنا جو ہے بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ ہم چھوڑیں گے نہیں ان کو جو ہے یہ اخیر دکھا کے چھوڑیں گے ان لوگوں کو۔ ہم نے اپنے سے 5 گنا زیادہ بڑے دشمن کو جو ہے دھول چٹائی ہے اس کو۔ ہم نے جو ہے مودی کے ساتھ جو کیا ہے کہ وہ اپنی دوستی بچا کے بھاگا ہے۔ بھارت جو ہے ہر اس سچویشن سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا جس میں پاکستان کا خدا نخواستہ کو نقصان ہو۔ جو ڈائریکٹ انہوں نے جنگ کر کے ہمارے ساتھ دیکھ لی ہے دنیا میں جو ہے، اور نہیں تو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہر چوتھے دن انہوں نے پت لا دینا ہے۔ آپ نے ہرمز سے تیل کی فراہمی معطل، عالمی منڈی میں بھونچال۔ WTI کروڈ آئل $117 فی بیرل کا ہو گیا۔ برنٹ کروڈ آئل کی بات کریں جس کی قیمت اب $118 فی بیرل ہو گئی ہے، تو آپ نے ہرمز سے تیل کی فراہمی معطل، اور اسی سلسلے میں عالمی منڈی میں بھونچال آ گیا ہے۔ WTI کروڈ آئل $117 فی بیرل کا ہو گیا ہے۔ برنٹ کروڈ آئل کی قیمت $118 فی بیرل ہو گئی ہے۔ تو اہم ترین اپڈیٹ سامنے آ رہی ہے، اور تیل کی قیمتوں کے حوالے سے اور فیول کی قیمتوں کے حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ آپ نے ہرمز سے تیل کی فراہمی کا سلسلہ معطل ہے، اور اسی نتیجے میں عالمی منڈی میں بھونچال کی صورتحال ہے۔ WTI کروڈ آئل $117 فی بیرل کا ہو گیا ہے۔ برنٹ کروڈ آئل کی قیمت
$118 फी बैरल हो गई है। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो गया। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $118 फी बैरल हो गई है। अपने हरमज से तेल की फराहमी मुअत्तल और आलमी मंडी में भौचाल की सूरत हाल है। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो गया है। ब्रेंट क्रूड ऑयल अब $118 फी बैरल हो गई है। तो अहम तरीन अपडेट है, अपने हरमज से तेल की फराहमी का सिलसिला चूँकि मुअत्तल है और ईरान इसराइल अमेरिका जंग के तनाजुर में आपने हरमुज़ को बंद किया गया था, जिसके बाद हमने देखा कि तेल की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं। आलमी मंडी में भी भौचाल की सूरत हाल नज़र आ रही है। WTI क्रूड ऑयल $117 फी बैरल का हो चुका है, जबकि ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $118 फी बैरल हो गई है। तो एक तारीख़ी तौर पर हम देख रहे हैं कि इजाफा कीमतों में देखने को मिल रहा है और ये इजाफा अपने हरमुज़ की बंदिश के बाइस देखने को मिल रहा है। वो कंटेनर्स और शिपमेंट्स जो वहाँ फंसे हैं, तेल बरदार जहाज़ हैं, वो जो जिनकी फराहमी जब मुअत्तल हुई अपने हरमुज़ से तेल की फराहमी, इसके बाद आलमी मंडी में भौचाल की सूरत हाल पैदा हो गई है।